बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, मैं अब्दुल मन्नान सैफुल्लाह हूँ। आप देख रहे हैं कश्मीर डिजिटल। अपने तमाम देखने, सुनने, जानने वालों को मोहब्बतों भरा, प्यार भरा सलाम कबूल हो। नाज़रीन, आज के व्लॉग में हम गुफ्तगू करेंगे एक इंतहाई हसास और अहम मुद्दे पर, और वो ये है कि आज़ाद कश्मीर जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी के एक नुमाइंदे की जानब से 25 मार्च को एक इंतहाई मुतनाज़ा गुफ्तगू की गई। और उस गुफ्तगू के दौरान न सिर्फ रियासत पाकिस्तान के ख़िलाफ़ बातें की गई, बल्कि अफवाज पाकिस्तान के ख़िलाफ़, उनके शहीदों के ख़िलाफ़ भी गुफ्तगू की गई। और इंतहाई धमकी अमेज़ जो लहजा है वो इस्तेमाल किया गया, जिसकी न सिर्फ आज़ाद कश्मीर बल्कि बैरून मुल्क मुकीम कश्मीरी भी मजम्मत कर रहे हैं। ये शख्स हैं ग़ुलाम मुज्तबा साहब, और इनका ताल्लुक बाग से बताया जाता है। और एक इफ्तार पार्टी के दौरान गुफ्तगू करते हुए वो अपने जज्बात में इस कदर बह गए कि उनके दिल की बातें शायद बाहर निकलना शुरू हो गई। उस गुफ्तगू के दौरान उन्होंने जो अफवाज पाकिस्तान है उन्हें ललकारते हुए कहा कि ये आज़ाद कश्मीर है, ये बलोचिस्तान नहीं है जहाँ से आपकी लाशें वापस आ जाती हैं, बल्कि यहाँ से आपकी लाशें वापस नहीं जाएंगी, और अगर आपको आपकी लाशें चाहिए भी तो वो आपको मंगला डैम से मिलेंगी। और इस गुफ्तगू के दौरान गले काटने के हवाले से भी गुफ्तगू की गई। आखिर ऐसा क्या हुआ कि ग़ुलाम मुज्तबा साहब जज्बात में इतने बह गए और रियासत पाकिस्तान के खिलाफ गुफ्तगू करने लगे? क्या उन्हें ये गुफ्तगू करनी चाहिए थी? क्या आया ये उनकी अपनी गुफ्तगू थी, या ये अवामी एक्शन कमेटी के बिहाफ पे गुफ्तगू कर रहे थे? ये तमाम वो वाली बातें हैं जो हर एक के मन में सवालात उठ रहे हैं, हर शख्स ये सोच रहा है। पहली बात तो ये है कि आज से कुछ अर्सा कबल हमने भारतीय वज़ीर दफ़ा राजनाथ सिंह की गुफ्तगू सुनी। उन्होंने कहा कि अब भारत को आज़ाद कश्मीर पर हमले की ज़रूरत नहीं है, वहीं से लोग उठेंगे और वो भारत के साथ मिलने की बात करेंगे। क्या इस गुफ्तगू को राजनाथ के उस बयान के साथ जोड़ा जा सकता है? अभी देखने की बात यह है कि आखिर आज़ाद कश्मीर में कौन से ऐसे हालात हो गए हैं कि आप यहाँ पर मरने मारने की बातें कर रहे हैं, यहाँ पर आप गले काटने की बात कर रहे हैं। अगर आपने गले काटने की बात करनी थी, या आपने जिहाद करना था, आपने लड़ाई करनी थी, तो आपने हिंदुस्तान के खिलाफ क्या किरदार अदा किया जब मकबूजा कश्मीर के अंदर वहाँ पर नौजवान अपनी शहादतें पेश कर रहे थे, वहाँ दुश्मन के खिलाफ लड़ रहे थे, सीना सुपर थे, उनकी इज्जतें लूटी जा रही थी, वहाँ उनकी बीनाइयाँ छीनी जा रही थी। तो उस वक्त जनाब ग़ुलाम मुज्तबा साहब कहाँ पर खड़े थे? और मैं ये समझता हूँ कि इस बयान के हवाले से जो अवामी एक्शन कमेटी है उन्हें इस पर जवाब लाजमी देना चाहिए, इसकी तरदीद करना चाहिए। अगर तरदीद नहीं कर सकते, अगर इसको ऑन करते हैं तो फिर उसको ऑन करना चाहिए कि ये गुफ्तगू उनके बिहाफ पर की गई है। जबकि अवामी एक्शन कमेटी का जो मैंडेट है, जो उनके जिम्मेदारान मीडिया पे आके गुफ्तगू करते हैं, सोशल मीडिया पे जो उनके बयानात देखते हैं, वो तो हर जगह पे यही कहते हैं कि हमारा मैंडेट सिर्फ जो अवामी फलाह बहबूद के मसाइल हैं उनको उजागर करने तक है, हुकूमतों से वो लेने तक है, और अवाम की फलाह बहबूद के लिए काम करना है। जबकि ये मौज़ूआत, ये इस तरह के मरने मारने वाली बातें, धमकियां देना, ये इससे पहले हमने अवामी एक्शन कमेटी का मजाज नहीं देखा। लेकिन अवामी एक्शन कमेटी चूंकि यहाँ पर इसमें मुख्तलिफ नज़रियात के लोग हैं, मुख्तलिफ पार्टियों के लोग हैं, मुख्तलिफ इलाकों के लोग हैं, तो यकीनन इसमें मुख्तलिफ लोग होंगे, और इसमें काली भेड़ें भी दाखिल हो चुकी होंगी जो अपने मफादात के लिए, जो अपने ज़हनी तस्कीन के लिए इस अवामी एक्शन कमेटी को मुतनाज़ा बना रहे हैं, ताकि कहीं कल ये अवामी मसाइल पर गुफ्तगू ना कर सके। अभी आप देख रहे हैं कि अवामी एक्शन कमेटी को बहुत ज़्यादा मीडिया पर पजीराई मिल रही है, अवाम में पजीराई मिल रही है। उन्होंने अवामी हकूक़ के लिए बात की, लेकिन उन बातों को पसे पुश्त डालते हुए एक शख्स सामने आता है और अफवाज पाकिस्तान को ललकारता है, और फिर जो इतनी सख्त गुफ्तगू करता है, जो उसने हमने देखा कि इंडिया के खिलाफ उसने बात नहीं की, कश्मीर के अंदर होने वाले मजालम के हवाले से उन्होंने बात नहीं की, उन्होंने वहाँ पर आबरू रेजियाँ जो की गई उस पर बात नहीं की, जो लोगों की बीनाइयाँ छीनी गई उस पर बात नहीं की गई, जो लोग वहाँ पर अगवा कर लिए गए जिनका आज तक किसी को नहीं मालूम कि वो कहाँ पर हैं, जबरी गुमशुदगियाँ हैं, उस
حوالے سے گفتگو نہیں کی اور انہیں آزادی چاہیے پاکستان سے، اور وہ پاکستان کی افواج کو للکار رہے ہیں، اس افواج پاکستان کو جسے ہم دیکھتے ہیں کہ آج کل پاکستان اور بھارت کے درمیان جو حالات ٹینشن کی طرف جا رہے ہیں۔ 2 روز قبل بھی انہوں نے آزاد کشمیر کے محاذ پر قربانیاں دی، وہ سینہ سپر ہیں، وہ وہاں پر کھڑے ہیں تو یہاں کے لوگ سکون کے ساتھ رہ رہے ہیں، ہمارا دفاع کر رہے ہیں۔ اور اگر اسی طرح اس مدعے کو اگر فلسطین کے ساتھ بھی دیکھا جائے تو ناظرین میں آپ کو بتاتا ہوں کہ فلسطین کے ساتھ کتنے بڑے اسلامی ممالک تھے، ان کے پاس کتنے وسائل تھے، کتنے پیسے تھے، اقوام متحدہ کی قراردادیں تھیں، لیکن وہ فلسطین کو نہیں بچا پائے۔ اور اسرائیل نے جو فلسطین کے اندر قتل و غارت گری ہے وہ ہم سب نے دیکھی۔ جبکہ اگر کشمیر کی بات کریں تو یہاں پہ ہندوستان آزاد کشمیر پر کوئی ایسی بڑی جارحیت نہیں کر پایا۔ اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ یہاں کی یہاں پہ کشمیریوں کی پشت پہ پاکستان کھڑا ہے، افواج پاکستان کی صورت میں ایک مضبوط فوج کھڑی ہے۔ اگر وہ پاکستان آزاد کشمیر کی طرف کوئی ایک بھی جارحانہ عزائم رکھتے ہیں تو یہاں سے اس کا منہ توڑ جواب دیا جاتا ہے، اور وہ لوگ اپنی جانیں پیش کر رہے ہیں، شہادتیں پیش کر رہے ہیں۔ ابھی انہی مہینوں کی اگر بات کریں تو اس میں جو میجر سعد بن زبیر ہیں انہوں نے شہادتیں پیش کی، نائک نصیر ہیں انہوں نے شہادتیں پیش کی، صوبیدار صادق ہیں، سپاہی پرویز ہیں، سپاہی تنویر ہیں، سپاہی زہیب ہیں، انہوں نے قربانیاں پیش کی۔ کس لیے پیش کی؟ اپنے کشمیری بھائیوں کے لیے قربانیاں پیش کی۔ اور یہ غلام مجتبیٰ صاحب اسی فوج کو، انہی شہداء کو آج للکار رہے ہیں اور ان کو دھمکیاں دے رہے ہیں کہ آپ کی لاشیں نہیں ملیں گی۔ یہ انتہائی کبھی فعل ہے، اور میں آج اپنے اس پلیٹ فارم کے توسط سے جو ریاست سے بھی یہ مطالبہ کرتا ہوں کہ ایسے لوگوں کے خلاف سخت ترین کارروائی کی جائے، وہ کارروائی جو ہمارا آئین ہمیں کہتا ہے۔ اب آرٹیکل 6 کے تحت جو ہے وہ ریاست کے خلاف کسی بھی قسم کی جو بغاوت ہے اور سازش ہے اس کا مقدمہ ان کے خلاف درج کیا جانا چاہیے، ایسے لوگوں کے خلاف۔ آرٹیکل 9 اور آرٹیکل جو 13 ہے ہمارے آئین کا، اس میں اگر کوئی شخص آزادی اظہار رائے کی آڑ میں ریاست کے خلاف کوئی پروپیگنڈا پھیلاتا ہے اور پاکستان کے خلاف یا ہزاروں کے خلاف کوئی پروپیگنڈا کرتا ہے تو ان کے خلاف بھی جو پاکستان کی تعزیرات ہے اس کے تحت 153A اور 505 کے تحت مقدمہ دائر کیا جا سکتا ہے، جس کی سزا 5 سے 10 سال تک ہے۔ اور پھر ایک اور بات، جو کچھ لوگ جو گندے ذہن کے مالک ہیں، تخریب کار ہیں، نہ جانے کس کے پے رول پہ ہیں، وہ بیرون ملک وہاں پہ مقیم ہیں، وہاں سے سازشیں کرتے ہیں ریاست پاکستان کے خلاف، آزاد کشمیر حکومت کے خلاف اور افواج پاکستان کے خلاف بیانیاں بنا رہے ہیں۔ ان کی بھی بیخ کنی کرنی ضروری ہے، ان کے منہ بند کرنا بھی ضروری ہے۔ اور میں آج اس پلیٹ فارم کے توسط سے ریاست آزاد کشمیر سے بھی یہ مطالبہ کرتا ہوں کہ ایسے کسی بھی فعل کو ٹالریٹ نہ کیا جائے، ایسے لوگوں کو سزا دی جائے تاکہ آئندہ کوئی اداروں کے خلاف، افواج پاکستان کے خلاف، ریاست پاکستان کے خلاف گفتگو نہ کر سکے۔ مجھے یہاں سے دیجیے اجازت، اپنے عزیز و اقارب کا، ارد گرد کے لوگوں کا ڈھیر سارا رکھیے گا خیال۔ اللہ نگہبان۔